अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे एक पाकिस्तानी आर्किटेक्ट की जानब से मुल्क में 10 लाख गरीब खानदानों के लिए इंतहाई सस्ते और महफूज घर बनाने का ऐलान। और उन्होंने इसमें से 1/3 यानी 33% घर बनाकर डिलीवर भी कर दिए हैं। हुआ कुछ यूं, गुज़िश्ता साल पाकिस्तानी तारीख का बदतरीन सैलाब आया जिसमें 3 करोड़ 30 लाख अफराद बेघर हुए क्योंकि उनके 5 लाख मकानात सैलाब के सबब बह गए थे। तो कराची से ताल्लुक़ रखने वाली मशहूर माहिर तामीरात यास्मीन लारी ने ऐलान किया कि वो मुल्क के अंदर 10 लाख इंतहाई सस्ते लेकिन महफूज घर बनाएंगी और ये सारे घर हर जगह मौजूद दस्तयाब चीज़ों से बनेंगे। यानी ना तो इनमें सीमेंट लगेगा, ना इनके अंदर कोई बजरी इस्तेमाल होगी, ना किसी किस्म का सरिया इस्तेमाल होगा जो कि इसकी कॉस्ट को बढ़ाता है, और ना ही पक्की ईंट इसमें लगेगी। तो ये घर बन किससे रहे हैं? ये आम मट्टी से, चूने से और बांस से घर तामीर हो रहे हैं। इन्होंने 10 लाख में से 3,30,000 घर बनाकर डिलीवर भी कर दिए हैं। देखिए इसी पाकिस्तान में कैसा कैसा नायाब हीरा बिखरा पड़ा है। तो ये घर ना सिर्फ थर में बने बल्कि चोलिस्तान के अंदर बनाए गए और पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात में भी ये घर बनाए गए हैं। इनकी लागत आम घरों से 4 गुना कम होती है और कुछ केसेस में तो 8 गुना तक कम होती है। किस तरह? मिसाल देकर समझाना चाहता हूं। अगर एक घर छोटा सा 5 लाख रुपए में बनता है तो ये घर 50 से 60 हजार रुपए में बन जाता है। तो देखिए कितना बड़ा इंपैक्ट हो सकता है आम गरीब लोगों की जिंदगी में। तो ये किया क्या जा रहा है? किसी भी इलाके में जिस शख्स के पास थोड़ी सी जमीन है उसे मट्टी को गूंदना सिखाया जाता है, उस मट्टी के अंदर चूने को मिक्स करना सिखाया जाता है और फिर उसके मिक्सचर से ईंटें बनाई जाती हैं, उसी मिक्सचर से सीमेंट की किस्म बनाई जाती है और छत के ऊपर बांस डालकर कानों वाली छत या वो मोटी किस्म की ग्रास होती है वो डालकर उस पर लिपाई कर दी जाती है। ये घर ना सिर्फ जलजला प्रूफ है क्योंकि इसके अंदर चूने का इस्तेमाल हुआ है। याद रखिएगा, दुनिया में इस वक्त जो कदीम तरीन इमारतें मुगलिया दौर की भी खड़ी हैं वो चूने से बनी हुई हैं। उस जमाने में सीमेंट नहीं होता था। फिर ये मौसम की सख्ती यानी बारिश और तेज हवाओं से भी महफूज रहता है। धूप वगैरह से तो ये लोगों को बचाता ही है। इसमें मुख्तलिफ अकसाम के घर हैं जिसमें आप छोटे छोटे कमरे तक तामीर कर सकते हैं। फिर ये घर 50,000 रुपये से बन सकता है और एक हफ्ते में एक फैमिली जो छत के बगैर थी इस घर में शिफ्ट हो सकती है। देखिए कितना अहम हिस्सा है हमारे माशरे का। अब पाकिस्तान में 1 करोड़ 20 लाख खानदान ऐसे हैं जिनके पास अपनी जाती छत नहीं है। या तो वो मुख्तलिफ किस्म के टेंटों में रहते हैं, झोंपड़ियों में रहते हैं, छोटे मोटे गंदे मकानात में, क्वार्टर्स में रहते हैं, या फिर किराए घरों में रहते हैं। तो उसमें से अगर हम समझ लीजिए जो सबसे गरीब तरीन लोग हैं तो 25-30 लाख तो वो होंगे जो झोंपड़ियों में रह रहे हैं। तो उनके लिए ये कितना बड़ा एक सोर्स हो सकता है। अब हमारी हुकूमतें जहां दीगर बहुत सारी चीज़ों पर इन्वेस्ट करती हैं, उन्हें इन जैसे पाकिस्तानियों पर इन्वेस्ट करना चाहिए जो कि इतनी बड़ी तब्दीली ला रहे हैं। और एक कामयाब मिसाल है, इन्होंने करके दिखाया है, सिर्फ जुबानी जमा कर नहीं किया। और फिर अगर हुकूमत एक चीज 8 गुना कम कीमत पे बनाने में कामयाब हो जाती है तो आप सिर्फ इमेजिन कीजिए कि 8 गुना ज्यादा लोगों को उसका फायदा होगा। यानी कि उसी बजट में 8 गुना ज्यादा लोगों को आप घर बना के दे सकते हैं जो कि सैलाब के सबब पिछले साल ही बेघर हुए थे। फिर यास्मीन लारी साहबा के बनाए हुए इन घरों की खासियत ये है कि एक तो ये घर जमीन की सतह से तो 1 फुट ऊंचे बनाए जाते हैं ताकि हशरात से बचा जा सके, बारिशों में महफूज रखा जा सके। फिर इनकी सिमत का ख्याल रखा जाता है। कमरे को शमालन जुनूबन दरवाजे और खिड़कियों के साथ बनाया जाता है ताकि गर्मी की तपिश की जो एक लहर उससे बचा जा सके, हवा की अच्छी वेंटिलेशन हो। फिर इन घरों के साथ दरख्त लगाने की तरगीब दी जाती है ताकि दरख्तों का साया भी जब इस घर के ऊपर पड़ता रहेगा तो ये घर ठंडे रहेंगे। इसके अलावा इन घरों के अंदर एक स्पेशलाइज मट्टी का चूल्हा बना के दिया जाता है जिसे पाकिस्तानी चूल्हे का नाम दिया गया है। वो एक ऐसा चूल्हा है
جس سے خاتون خانہ ایک ٹائم پر ایک ہی ایندھن سے 2 ہانڈیاں پکا سکتی ہے، یا ہانڈی بنا لے 7 روٹیاں پکا سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا برتن پانی گرم کرنے کے لیے یا دودھ ابالنے کے لیے بھی استعمال کر سکتی ہے۔ یعنی کہ ایک ایندھن میں اگر لکڑیاں جلا رہی ہے تو اسی ایک آگ سے 3 کام لیے جا سکتے ہیں، 2 چیزیں پکائی جا سکتی ہیں، تیسرا دودھ ابالا جا سکتا ہے، گرم کیا جا سکتا ہے، پانی ابالا جا سکتا ہے سردیوں کے اندر۔ اور اس کا سب سے بڑا فائدہ ہیلتھ بینیفٹس کا ہے کہ خاتون خانہ اس دھوئیں کو نہیں سونگتی جو عام روٹین کے گھر کے جو چولہے کے اندر ہوتا ہے۔ اس چولہے کے ساتھ ایک 4 فٹ کی چمنی بنائی جاتی ہے جو کہ بیٹھی ہوئی عورت کی سطح سے اوپر ہوتی ہے اور دھواں ہوا میں چھوڑ دیتے ہیں، بچے محفوظ رہتے ہیں۔ پھر زمین کی مٹی گرد آلودگی بھی اس پتیلی کے اندر اس برتن میں شامل نہیں ہوتی جس کے اندر کھانا پک رہا ہوتا ہے۔ اب ان گھروں میں نہ صرف ایک کمرہ بنتا ہے جو کہ 8 پہلو ہو سکتا ہے، 8 ڈائمینشنل کمرہ بنتا ہے، بلکہ ملٹیپل کمرے بنائے جا سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سا واش روم جس کو ٹوائلٹ کہتے ہیں وہ بنتا ہے، پھر چھوٹی سی کچن کی جگہ بنتی ہے۔ تو ان تمام ایکسیسریز کے ساتھ ایک مکمل چھوٹا سا نفیس گھر پاکستان میں بن رہا ہے۔ تو ہماری تمام NGOs جو کہ غریبوں کے لیے گھر بنا رہی ہیں، ان کو گھر بنانے میں ہیلپ کرتی ہیں، اسی طرح سرکار کے وہ ادارے اسپیشلی اخوت فاؤنڈیشن جو کہ لوگوں کو گھر بنانے کے لیے بلا سود قرض دیتی ہے 5 لاکھ روپے تک، بشرطے آپ کے پاس 2 سے 5 مرلے کی زمین دستیاب ہو۔ تو انہیں اپنے لوگوں کو اس کام میں ٹرین کرنا چاہیے۔ یاسمین لاری صاحبہ کے 2 YouTube چینلز بھی ہیں جن کا لنک ہم نے ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، آپ ان چینلز پہ جا کر تمام طریقے کی کنسٹرکشن خود سیکھ سکتے ہیں، خود بنا سکتے ہیں۔ بانس پاکستان کے اندر وافر دستیاب ہے، 10 سے 12 سال اوسط عمر ہوتی ہے بانس کی۔ تو اگر آپ ایک کمرہ بناتے ہیں 50-60 ہزار روپے میں اور وہ تقریباً 10-12 سال چل جاتا ہے تو آپ کو اور کیا چاہیے؟ پھر آپ نئے سرے سے نئے سٹائل کا گھر بنا سکتے ہیں، اس میں آپ ریکٹینگولر یعنی چکور شکل کا کمرہ بنا سکتے ہیں، ملٹیپل کمرے بنا سکتے ہیں، اسی طرح پوری ڈیزائننگ آپ اس میں کر سکتے ہیں اور اپنے گھر والوں کو ایک اچھی محفوظ زندگی دے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، ان تمام تر نامساعد حالات میں بھی پاکستانی امید کا دامن نہیں چھوڑے ہوئے، اپنی سطح پر بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ یاسمین لاری صاحبہ کا شمار پاکستان کے بڑے آرکیٹیکٹس میں ہوتا ہے۔ PSO کی بلڈنگ جو ہے وہ انہوں نے ڈیزائن کی تھی، اس طرح بے تحاشا بلڈنگز انہوں نے ڈیزائن کی، لیکن پھر انہیں خیال آیا کہ ہم ایسی بلڈنگز کیوں ڈیزائن نہیں کرتے جو کہ ہماری انڈیجنس ہوں، مٹی سے بنی ہوں، ماحول دوست ہوں، ان کے اندر کولنگ کم کرنی پڑے، AC نہ لگانے پڑے، ہمیں زیادہ پنکھے استعمال نہ کرنے پڑے۔ تو یہ مٹی کے بنے ہوئے گھر جب چونا ملتا ہے، گل جاتی ہے مٹی، اس سے جب اینٹیں بنتی ہیں ان کو سکھایا جاتا ہے دھوپ میں تو مضبوط اینٹیں ہوتی ہیں، وہ تمام تر حالات کا مقابلہ بھی کرتی ہیں اور اندر رہنے والے لوگوں کو گرمیوں میں ٹھنڈا رکھتی ہیں اور سردیوں میں ایک گرم ماحول مہیا کرتی ہیں، جس سے لوگوں کا لائف سٹائل بہتر ہو رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو بہت ساری چیزیں نئی سننے کو ملی ہوں گی، آپ نے بہت کچھ نیا دیکھا ہوگا۔ اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔